बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। टॉपिक है बाप। आप लोगों ने माँ की अज़मत के बारे में बहुत पढ़ा, बहुत सुना। बाप की अज़मत कितनी है? मैं शुरू करूँगा एक स्टोरी से, एक वाक़े से। हुआ यूँ था कि एक बहुत बड़े अल्लाह वाले बुज़ुर्ग मरी में रहते थे। अच्छा, उनके पास एक पगड़ी थी। ये पगड़ी बहुत बुजुर्गों से चली आ रही थी। जब भी कोई बुजुर्ग फौत होने लगता तो वो अपने से नेक्स्ट किसी बहुत अल्लाह वाले को दे देते। अभी ये जो मरी के बुजुर्ग थे, इनको ये था कि अभी ना जाने कि ये जो पगड़ी मुझे क्या हुक्म होता है कि मैं किसको दूं। तो एक दिन उनको ख्वाब में नजर आया कि फैसलाबाद का एक लड़का साहब उसको नजर आया, उनको नजर आया। उसका नाम था जाहिद। कि जी आपने इनको जाके ये पगड़ी जो है देनी है। अब इनको बड़ी खुशी हुई कि चलो मुझे जो है ना कोई मंजिल नज़र आ गई कि जिनको मैंने ना ये देना है अपने से नेक्स्ट वाले को। ये जनाब बुजुर्ग जो हैं ये पता चल गया इनको, एड्रेस भी उसमें ख्वाब में नज़र आ गया था। तो ये जनाब फैसलाबाद पहुंच गए उस एड्रेस पे। इन्होंने जाके बेल बजाई तो अंदर से एक खातून निकली। तो इन्होंने कहा कि मैंने मोहतरम जाहिद साहब से मिलना है। तो खातून कहने लगी ये मोहतरम जाहिद साहब कौन है? मेरा बेटा जाहिद है, वो तो बड़ा लफंगा सा है, आप उसको मोहतरम जाहिद साहब बोल रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि मोहतरमा मैंने उनसे मिलना है, उनको मुझे उनसे थोड़ा सा काम है, आप प्लीज़ अगर उनको बुलवा दें। तो इतनी देर में ना वो अंदर से एक क्लीन शेव लड़का जो है ना वो बाहर आ गया। तो उन्होंने खातून ने बताया कि यही जाहिद है। तो वो जाहिद देखने से ही लग रहा था कि लड़का थोड़ा सा मतलब शराब पीने वाला है या लफंगा सा है, बिल्कुल ना अजीब सा। और बुजुर्ग ने कहा कि मोहतरम जाहिद साहब मुझे हुक्म मिला है कि मैं ये पगड़ी आपके हवाले कर दूं। तो वो जो जाहिद साहब थे, उन्होंने जैसे ही वो पगड़ी देखी तो उन्होंने धाड़े मार कर रोना शुरू कर दिया। तो उन्होंने कहा कि क्या हुआ? तो उन्होंने कहा आप अंदर आ जाइए प्लीज। अंदर चले गए, ड्राइंग रूम में बैठे। तो जाहिद साहब ने कहा कि एक्चुअली बात यह कि मैं बहुत आवारा सा लड़का हूँ, मैं तो डिजर्व ही नहीं करता कि ये पगड़ी जो है ना वो मुझे मिले। तो उन्होंने कहा कि थोड़ी सी अगर आप अपनी स्टोरी सुना दें, क्योंकि मैं भी आपका हुलिया देखकर हैरान हो रहा हूँ कि ये जो पगड़ी ये तो बुजुर्गों को मिला करती है, आप तो अभी नौजवान से लड़के हैं और आपकी तो दाढ़ी वगैरह भी मुझे नजर नहीं आ रही बिल्कुल ना, और आपका जो अंदाज है वो भी आम लड़कों जैसा तो है बिल्कुल। तो उन्होंने कहा बात ये है कि मेरे वालिद साहब जो है ना वो पैरालाइज्ड है। तो कहता हुआ ये कि मैं हर फ्राइडे खुद उनको नहलाता हूँ, उनके कपड़े चेंज कराता हूँ, उनको मैं शहर में घुमाता हूँ, फिराता हूँ, उनको खाना अपने हाथ से खिलाता हूँ। पूरा दिन फ्राइडे मैंने उनके लिए जो है ना फिक्स किया हुआ है। तो कहता है ऐसा हुआ कि हम जुमे रात को हम मरी के ट्रिप पर गए, हम तमाम दोस्त इकट्ठे होके। जब मैं वहां पहुंचा हूं ना तो शाम रात हो गई। एकदम मुझे ख्याल आया कि कल फ्राइडे है और मुझे अपने वालिद साहब की खिदमत करनी है, वो पैरालाइज्ड है, अपाहज हैं। तो कहता है कि मैंने दोस्तों से कहा कि मैं वापस जा रहा हूँ। तो उन्होंने कहा भाई पागल हो गए हो, इतनी दूर हम आए हैं, हम एंजॉय करने आए हैं, तो कोई फर्ज तो नहीं है ना कि आपने उनको जुमे को ही उनको उनकी खिदमत करनी है। आप हम 2-3 दिन यहाँ रहेंगे फिर चले जाना। उन्होंने कहा नहीं, मेरे वालिद साहब मेरा इंतजार कर रहे होंगे। कहते मैंने वहीं पे रात को गाड़ी निकाली और जनाब पूरी रात सफर करके वापस मैं पहुंच गया फैसलाबाद अपने वालिद साहब के पास। सुबह मैंने पूरा दिन उसी तरह जो है ना फ्राइडे उनके साथ गुजारा। तो रात को मुझे ख्वाब में अल्लाह ताला ने यही पगड़ी जो आप दिखा रही मुझे दिखाई कि अल्लाह ताला ने आपको अपना पसंदीदा बंदा चुन लिया है कि आपने अपने वालिद साहब की इतनी खिदमत की है और उनकी खातिर आपने अपना ट्रिप भी कुर्बान किया। तो मैं इसलिए जनाब रो रहा हूँ। तो गौर करें कि वालिद साहब की खिदमत करके आप क्या कुछ ले सकते हैं। देखिए आप गौर तसव्वुर करें, जब से आप पैदा हुए ना आपके वालिद साहब ने अपनी जो सहूलत है उसको तर्क कर दिया, अपने लिए जीना छोड़ दिया और उन्होंने पूरी जिंदगी आपके नाम कर दी। खुद धूप में काम करते हैं, आपको साया देते हैं, खुद सारा दिन सारी रात मेहनत करते पर आपके अखराजात पूरे करते हैं। इन दिन रात के काम ने उनको बूढ़ा कर दिया लेकिन आपको जवान कर दिया।
ان کے ہاتھ کانپنے لگے ہیں، آپ کے اسٹرانگ ہو گئے ہیں، ان کی کمر جھک گئی ہے، آپ کی سیدھی ہو گئی ہے۔ دیکھیے ہمیں بھولنا نہیں چاہیے کہ وہ ہماری خاطر راتوں کو تڑپے ہیں، ہماری خاطر انہوں نے اپنی خوشیاں قربان کی ہیں، خود پرانے کپڑے پہنتے رہے ہمیں نہیں دیے، خود سمپل جوتے پہنتے رہے ہمیں پراپر شوز لے کر دیے، خود عید پر کچھ بھی نہیں بنوایا لیکن ہمیں موسٹلی نئی شے لے کر دیتے تھے۔ میں تو یہ جانتا ہوں کہ اگر باپ بچھڑ جائے نا تو ریشم کے بستر پر بھی نیند نہیں آتی۔ یہ باتیں ہم نہیں جانے گے، یتیموں سے پوچھیں جن کے بابا نہیں ہوتے، جن کے بابا نہیں ہوتے زندگی ان سے نہایت تلخ لہجے میں بات کرتی ہے۔ اور والد کا رتبہ یہ ہے کہ ایک حدیث ہے، اس کا مفہوم ہے کہ والد کی رضا میں اللہ کی رضا ہے۔ دیکھیں اس کا مطلب کیا ہوا، اگر والد راضی اللہ راضی، اور اگر والد ناراض تو اللہ ناراض۔ یہ والد صاحب کا رتبہ ہے۔ والد صاحب اپنے تجربات سے انسانوں کو فائدہ دیتے ہیں۔ جو انسان کہتے ہیں نا، جو والد کی ڈانٹے کھا لیتا ہے، مارے کھا لیتا ہے، پھر زندگی اس کو کچھ نہیں مارتی، ورنہ زندگی تو پلٹا پلٹا کے مارتی ہے، الٹا لٹکا کے سبق سکھاتی ہے۔ اور یہ بات یاد رکھنا، اگر ہماری کسی بدسلوکی کی وجہ سے ہمارے باپ کی آنکھوں سے آنسو کا ایک قطرہ بہ جائے نا تو 70 سال تک کعبہ کا طواف کرتے رہیں گے، گناہ نہیں دھلے گا۔ باپ کے سامنے اونچا کبھی نہیں بولنا ورنہ خدا نیچا کر دے گا۔ باپ کی موجودگی تو سورج کی مانند ہوتی ہے۔ دیکھیں سورج ہمیں کتنا گرم لگتا ہے، گرم ہے، مگر آپ یہ بھی یاد رکھیں سورج نہ ہو تو اندھیرا چھا جاتا ہے۔ باپ ایکچولی یوں سمجھ لیں، آپ میں ایگزامپل یوں دوں گا کہ گھر کا ڈرائیور ہوتا ہے جو آپ کی زندگی کی گاڑی اپنے خون پسینے سے چلاتا ہے، اور جو انسان والد کی سختی برداشت کر لے، یقین کریں وہ باکمال ہو جاتا ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیں باپ کے پسینے کا ایک قطرے کا قرض بھی ساری زندگی اس کی خدمت کر کے آپ نہیں اتار سکتے۔ اور اگر کسی کے ماں باپ فوت ہو جائیں تو یاد رکھیں ان کے لیے دعائیں مغفرت کیا کریں۔ جو انسان والدین کے لیے دعائیں مغفرت نہیں کرتا اس کا رزق تنگ ہو جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ ماں کے بغیر پورا گھر بکھر جاتا ہے لیکن باپ کے بغیر پوری دنیا ہی بکھر جاتی ہے۔ ایک اور جگہ ہے کہ ہر عمل اور خدا کے درمیان ایک حجاب، ایک پردہ ہے، لیکن جب باپ بیٹے یا بیٹی کے لیے دعا کرتا ہے نا تو اللہ اور اس کے درمیان تمام حجاب ہٹ جاتے، تمام پردے ہٹ جاتے ہیں۔ اور ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ جس کا ہاتھ پکڑ کر ہم بڑے ہوئے ہیں ان ہاتھوں پر اگر جھریاں آ جائیں تو ہم نے انہیں نہیں چھوڑنا۔ باپ سے اونچی آواز میں کبھی بات نہیں کرنی، کیونکہ جو انسان باپ سے چیخ کر بات کرتا ہے، باپ سے اف کرتا ہے، اس کی باتوں کو مائنڈ کرتا ہے تو اللہ اور اس کے تمام فرشتے تو خدا اور اس کے تمام فرشتے اس انسان پر لعنت بھیجتے رہتے ہیں جب تک باپ راضی نہ ہو۔ وہ بہت اچھے شعر ہے کہ اگر ہو گود ماں کی تو فرشتے کچھ نہیں لکھتے، جو ممتا روٹھ جائے تو کنارے بھی نہیں دکھتے، یتیمی ساتھ لاتی ہے زمانے بھر کے دکھوں کو، سنا ہے باپ زندہ ہو تو کانٹے بھی نہیں چبھتے۔ باپ انسان کے لیے بہت بڑی نعمت ہے، سایہ ہے۔ یہ سایہ جب جدا ہوتا ہے تو ان کی اہمیت پتہ چلتی ہے۔ ان کو راضی کر لو، اللہ راضی ہو جائے گا۔ ان کو کبھی ناراض نہ کرنا، آپ کی دنیا اور آخرت دونوں برباد ہو جائے گی۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔